शेयरिंग इज केयरिंग। वैसे तो एक दूसरे से चीजें शेयर करना बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, लेकिन ये अगर सही जगह पर इम्प्लीमेंट करें तो ज्यादा बेहतर होगा। कभी कभार कुछ चीजें शेयर करने से हम अपनी या दूसरों की सेहत को खतरे में डाल सकते हैं। जी हाँ, सिर्फ चीजों को शेयर करना फ्रेंड्स या फैमिली में आपके लिए किस कदर डेंजरस हो सकता है। आज की वीडियो में हम आपको 10 ऐसी ही चीजों के बारे में बताने जा रहे हैं जो कभी भी एक दूसरे से शेयर नहीं करनी चाहिए। सबसे पहले, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को दबाएं ताकि आपको अपडेट्स मिलती रहें। नंबर 1, टॉवल। क्या आपको भी अपने टॉवल से स्मेल आती है? जी हाँ, ये स्मेल फंगस और बैक्टीरिया ही तो होते हैं। कुछ लोगों के लिए टॉवल शेयर करना बहुत नॉर्मल बात होती है, लेकिन आज के इस दौर में जहाँ जर्म्स और बैक्टीरियाज बहुत जल्दी फैलने का डर रहता है, किसी से भी अपना टॉवल शेयर नहीं करना चाहिए। वॉशरूम में लटका हुआ टॉवल जो बार बार यूज करने या हाथ साफ करने से गीला होता रहता है, ऐसे टॉवल पर जर्म्स और बैक्टीरियाज तेजी से ग्रो करते हैं। स्विमिंग पूल्स या स्पोर्ट्स क्लब में किसी का टॉवल यूज करना स्किन इन्फेक्शन का सबब बन सकता है। इसके अलावा जब आप सैलून पर भी जाएं तो अपना टॉवल घर से लेकर जाएं। सैलून पर मौजूद गीला टॉवल जो वो एक से ज्यादा लोगों पर यूज करते हैं, वो आपकी सेहत के लिए बुरा हो सकता है। इन्फेक्टेड टॉवल से आपको स्किन पे खारिश और आंखों का इन्फेक्शन भी हो सकता है। रिसर्च के मुताबिक टॉवल को 4 दफा यूज करने के बाद धो लेना चाहिए और उसको मुकम्मल ड्राई होने के बाद यूज करना चाहिए। घर में भी टॉवल्स का एक सेट रखना चाहिए और गेस्ट को स्पेयर टॉवल यूज करने को देना चाहिए। नंबर 2, हम सब लोग डेली टीथ ब्रश तो करते ही हैं और घर में भी सबके अपने अपने ब्रशेस होते हैं। मुझे उम्मीद है कि कोई भी टूथब्रश शेयर नहीं करता होगा, क्योंकि टूथब्रश शेयर करना खतरनाक हो सकता है। चाहे आप यूज करने से पहले कितना ही धो लें, ब्रश के बालों के अंदर बैक्टीरियाज रह ही जाते हैं जो एक रात में ही ग्रो कर लेते हैं। अपना ब्रश यूज करने से इंसान के अपने मुंह के बैक्टीरिया उसको नुकसान नहीं देते, लेकिन जब किसी दूसरे का ब्रश यूज करें तो उससे सेहत खराब हो सकती है और आप नोरो वायरस और कॉमन कोल्ड जैसे इन्फेक्शंस का शिकार हो सकते हैं। रिसर्च के मुताबिक अगर किसी के दांत वीक हो या गम में से ब्लीडिंग होती हो तो ऐसे शख्स को टूथब्रश यूज करने से ब्लड बॉर्न जैसी बीमारी लग सकती है। घर में भी मेहमानों के लिए एक्स्ट्रा टूथब्रश रखना चाहिए, क्योंकि मुंह के अंदर सबसे ज्यादा बैक्टीरियाज होते हैं जो टूथब्रश के जरिए किसी दूसरे से इजीली ट्रांसफर हो सकते हैं। टूथब्रश शेयर करने पर कभी भी कंप्रोमाइज नहीं करना चाहिए। नंबर 3, स्लीपर्स। अक्सर ऐसा होता है कि जब आपके घर में कोई गेस्ट सफर करके आता है तो हमारी कोशिश होती है कि सबसे पहले उसको स्लीपर ऑफर करें। वॉशरूम में यूज करने के लिए अपने स्लीपर गेस्ट को देना फंगस और बैक्टीरिया की वजह बन सकते हैं, क्योंकि वॉशरूम में यूज होने वाले शूज गीले रहने की वजह से फंगस बहुत जल्दी पैदा करते हैं, जिससे खारिश और स्किन का इन्फेक्शन हो सकता है। गेस्ट को देने के लिए घर में हमेशा स्पेयर स्लीपर्स रखने चाहिए। इसके अलावा किसी एथलीट या स्पोर्ट्समैन के शूज यूज करना आपको मोलस्कम जैसे वायरस का शिकार कर सकता है। नंबर 4, शेविंग रेजर और ट्रिमर। वीवर्स, हम सब रेजर तो यूज करते ही हैं। जब कोई शेव करता है तो स्किन के डेड सेल्स रेजर पर चिपक जाते हैं, जो कि बैक्टीरिया के साथ मिक्स हो जाते हैं। ऐसा रेजर जितने लोग यूज करेंगे उतने ही लोग ज्यादा इन्फेक्शन का शिकार होंगे। इसके अलावा शेव करते हुए अक्सर कट लग जाता है, जिससे ब्लड रेजर पर ही लगा रहता है और उसको क्लीन करने के लिए अल्कोहल यूज करना पड़ता है, जो कि हर कोई नहीं करता। सैलून पर भी हम देखते हैं कि जस्ट ब्लेड चेंज कर देते हैं, जबकि ब्लड रेजर के ऊपर लगा रह सकता है, जो कि हेपेटाइटिस और HIV जैसी खतरनाक बीमारी का बाइस बन सकता है। इसके अलावा मशीन वाला ट्रिमर भी किसी दूसरे का यूज ना करें और ना ही अपना किसी दूसरे के साथ शेयर करें। ट्रिमर के ऊपर भी डेड स्किन सेल्स या ब्लड लगने से इन्फेक्शन किसी दूसरे में ट्रांसफर हो सकता है। घर में भी रेजर का पैक लेकर रखना चाहिए ताकि घर आने वाले गेस्ट को देने के काम आए। एक्सपर्ट्स के मुताबिक एक रेजर 3 से ज्यादा बार इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। नंबर 5, लिप ग्लॉस या लिपस्टिक। जैसा कि इंसान के लिप्स और पूरे फेस पर ब्लड की वेसल्स का एक नेटवर्क होता है। जब हम मुंह पर कुछ लगाते हैं तो ये फौरी ब्लड में अब्सॉर्ब हो जाता है। लिप बाम या लिपस्टिक शेयर करने से उन पर मौजूद बैक्टीरिया इन्हीं ब्लड वेसल्स की वजह से ब्लड में अब्सॉर्ब हो जाते हैं। आपने अक्सर देखा होगा कि फंक्शन या किसी पार्टी के मौके पर फीमेल अपनी लिपस्टिक या लिप बाम एक दूसरे से शेयर कर लेती हैं।
آپ نہ صرف لپسٹک یا لپ بام شیئر کرتے ہیں بلکہ اس کے ساتھ بیکٹیریا بھی شیئر کر سکتے ہیں جو سیریس ہیلتھ ایشو کا باعث بن سکتا ہے۔ لپسٹک شیئرنگ سے جو وائرس پھیلتا ہے اس کو ہربس کہتے ہیں جو سکن اور نروس سسٹم کو افیکٹ کرتا ہے۔ کبھی ایسا موقع بھی آتا ہے جب مجبوری میں یہ چیزیں شیئر کرنا پڑ جاتی ہیں، تو ایسے موقع پر کرنا یہ چاہیے کہ لپسٹک کو پہلے فنگر پر لگا کر پھر لپس پر لگانا چاہیے، ڈائریکٹلی اپلائی نہیں کرنا چاہیے۔ نمبر 6، ہیئر ایسیسریز۔ گھر اور ہوٹلز میں ایسا اکثر دیکھا جاتا ہے کہ ہیئر ایسیسریز جیسے ہیئر برش، ہیئر بینڈ اور کلپ وغیرہ ایک دوسرے سے لے کر شیئر کر لیے جاتے ہیں۔ اس بات کا بھی خیال نہیں رکھا جاتا کہ کسی کے بالوں میں لائس اور ڈینڈرف ہو سکتی ہے، جو کہ بہت کامن بات ہے۔ ہیئر ایسیسریز شیئر کرنا آپ کے بالوں کے لیے خطرناک ہو سکتا ہے۔ لائس اور ڈینڈرف آپ کے سر میں ٹرانسفر ہو سکتی ہیں، جس سے آپ کے بال کمزور ہو کر گرنے لگتے ہیں۔ ہماری یہ ایڈوائس ہے کہ کبھی کسی سے بالوں میں یوز ہونے والی چیزیں شیئر نہ کریں۔ نمبر 7، ہیڈ فونز۔ ویورز، جیسا کہ آج کل ہیڈ فونز کا استعمال بہت کامن ہے۔ جب کسی کا ہیڈ فون خراب ہو جائے تو وہ اپنے کولیگ یا گھر میں کسی کا بھی ہیڈ فون یوز کر لیتا ہے، لیکن کیا کبھی آپ نے سوچا کہ ایسا کرنا ہمارے لیے کتنا نقصان دہ ہو سکتا ہے؟ ریسرچ میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ کان میں موجود ویکس بیکٹیریا پیدا کرتے ہیں۔ انسان کا کان بہت سینسیٹیو ہونے کی وجہ سے بہت جلدی انفیکشن کا شکار ہو سکتا ہے۔ کچھ لوگ ایکسرسائز کرتے ہوئے ہیڈ فون یوز کرتے ہیں، جس سے کان میں پسینہ اور گرمی کی وجہ سے ہیڈ فون پر وائرس اپنا گھر کر لیتے ہیں۔ ایسی صورت میں ہیڈ فون شیئر کرنا کان میں انفیکشن پیدا کر سکتا ہے۔ ایکسپرٹس کے مطابق اگر کبھی مجبوری میں ہیڈ فون شیئر کرنا پڑ جائے تو اس کو پہلے سپرٹ سے اچھی طرح صاف کر لینا چاہیے۔ نمبر 8، بار سوپ۔ ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ سوپ خود بخود دھل کر صاف ہو جاتا ہے، جبکہ ایسا ہرگز نہیں ہے۔ جیسے ہم سوپ یوز کرتے ہیں تو ہمارے ہاتھ سے لگے جرمز سوپ پر ٹرانسفر ہو جاتے ہیں، جو کہ سوپ دھونے سے بھی نہیں اترتے۔ کچھ کمپنیز یہ دعویٰ کرتی ہیں کہ ان کا صابن اینٹی بیکٹیریل ہے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ اینٹی بیکٹیریل سوپ سکن کے لیے بہت ہارش ہوتے ہیں، اور کوئی بھی کمپنی اینٹی بیکٹیریل سوپ نہیں بناتی۔ اگر سوپ گیلی ڈش میں رہتا ہے تو گیلے پن کی وجہ سے جرمز اور فنگس سوپ پر بہت جلدی گرو کرتے ہیں۔ سوپ شیئر کرنے کی وجہ سے انسان سٹمک انفیکشن اور فلو جیسی بیماری کا شکار ہو سکتا ہے۔ گھر میں موجود سب لوگوں کے لیے الگ الگ سوپ رکھنا پاسبل نہیں ہوتا۔ اس کا حل یہ ہے کہ لیکوڈ سوپ یوز کر لیا جائے، جو کہ یوز کرنا بھی ایزی ہے اور سیف بھی۔ نمبر 9، نیل کٹر۔ ویورز، جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے، فنگس اور بیکٹیریا کبھی بھی نظر نہیں آتے۔ دکھنے میں بظاہر کسی کے نیل بہت صاف لگتے ہیں، لیکن نیلز، فنگر، ٹوز اور سول میں فنگس اور بیکٹیریا ہونے کے چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ نیل کٹر ایسی چیز ہے جو ہم ویک میں ایک بار ضرور یوز کرتے ہیں، اور گھر میں ایک ہی نیل کٹر سب لوگ یوز کر رہے ہوتے ہیں۔ نیل کٹر شیئر کرنے سے نیل اور ٹوز میں موجود فنگس نیل کٹر پر لگ جاتا ہے۔ ایسی صورت میں نیل کٹر شیئر کرنے سے فنگس دوسرے میں ٹرانسفر ہو جاتا ہے اور سیریس سکن انفیکشن کا سبب بن سکتا ہے۔ نیل کٹر سب کو اپنا اپنا یوز کرنا چاہیے، اور شیئر کرنے کے لیے پہلے اس کو اینٹی سیپٹیو یا ڈیٹول سے اچھی طرح واش کر لینا چاہیے۔ نمبر 10، ٹویزرز۔ ٹویزر اکثر گھروں میں بہت زیادہ یوز کیا جاتا ہے، خاص کر فیمیل آئی بروز بنانے کے لیے یوز کرتی ہیں۔ دیکھا گیا ہے کہ گھر میں ایک ٹویزر ایک سے زیادہ لوگ یوز کر رہے ہوتے ہیں۔ اکثر ٹویزر سے آئی برو کے وہ بال بھی اتارے جاتے ہیں جو بہت چھوٹے ہوتے ہیں، جس سے بلیڈنگ بھی ہونے لگتی ہے اور بلڈ ٹویزر پر لگ جاتا ہے۔ اگر ٹویزر سے جسٹ بڑے بال اتارے جاتے ہوں تو وہ اتنا خطرناک نہیں ہوتا۔ ایسا ٹیوزر جو بلڈ سے آلودہ ہو جائے اور کوئی دوسرا یوز کرے تو اس سے HIV اور ہیپاٹائٹس جیسی بیماریاں لگنے کے چانسز بڑھ جاتے ہیں۔ ٹیوزر یا تو اپنا یوز کرنا چاہیے یا پھر یوز کرنے سے پہلے ڈیٹول یا الکوہل سے اچھی طرح کلین کر لینا چاہیے۔ تو یہ تھی ہماری ویڈیو۔ اگر آپ کو پسند آئی ہے تو کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کا بٹن دبائیں تاکہ آپ کو اپڈیٹس ملتی رہیں۔